सिंध असम्बली का जो पुरानी बिल्डिंग है उसके गेट पे वो पूरी करारदाद छपी हुई है और उसमें लिखे हुए हैं कि किसने सपोर्ट की। साईं GM सैयद जो गुलाम मुर्तज़ा शाह उस वक्त मुस्लिम लीग में था और सिंध में सबसे ज़्यादा एक्टिव पार्लियामेंट्रीन था, उसने ये करारदाद पेश की थी और ये मंगल का दिन था और इत्तेफाक ये है कि वो प्राइवेट मेंबर डे था और प्राइवेट मेंबर डे पे साईं GM सैयद की जो करारदाद थी वो चौथे नंबर पे थी, यानी 3 जो करारदादें थी वो उससे पहले थी। मगर उस रात हैदर मंजिल पे एक डिनर हुआ था और एक जो मुसलमान सियासतदान थे उन्होंने एक एक्टिविटीज़ की थी कि कल जो मुझसे पहले 3 करारदादें वो नहीं आनी चाहिए या कुछ भी जिस तरह पार्लियामानी सियासत में होता है। तो क्योंकि जो यहाँ हिंदू था, हिंदू मेंबर थे, वो इसके हक़ में नहीं थे। ख़ास तो राम जेठमलानी जो थी, जो जेठी सॉरी उसका नाम मुझे अभी याद आ रहा है, जेठी सीपा मलानी, उसने उसकी मुखालफत की थी और वो बहुत एक्टिव खातून थी। उसने उस दिन भी जो असम्बली का वो रिकॉर्ड मौजूद है कि उसने बहुत एक ज़बरदस्त तकीद की थी सिंध असम्बली के अंदर कि आप ये करारदाद पेश करें और इससे सिंध को नुकसान होगा। उस दौर की उसका ओपिनियन था और GM से कहा था कि जो मुसलमान एरिया इलाके हैं उस वक्त पाकिस्तान का लफ्ज़ नहीं था उस करारदाद में, उसके लिए अलग मुल्क होना चाहिए और जो हिंदू इलाके हैं उसमें अलग उनके लिए जो है ऐसा होना चाहिए। तकसीम हिंद थी और उस वक्त मूवमेंट पाकिस्तान में कांग्रेस मुस्लिम लीग की चल रही थी, तो ये उन दौर की इश्यूज़ था, ख़राब हो गई थी। ये जो आप आजकल को सुनते हैं ना आप कि फ़लाँ की माइक बंद हो गई, फ़लाँ की माइक बंद हो गई, उस वक्त जदीद टेक्नोलॉजी नहीं थी तो उनकी माइकें जो थी वो उधर से किसी ने टेबल से उखोड़ दी थी जो पहले करारदाद जिसकी थी। तो एक कोई मेंबर गया था वाशरूम के, उसके बाद में आके उसने कहा, वो असम्बली के रिकॉर्ड में है कि वो वाशरूम से उसको बाहर किसी ने कुंडी दे दी और वो नहीं आ सका था और ये जो करारदाद थी वो इसकी पास हो गई थी और फिर इजलास जो है वो मुलतवी हो गया था। वो प्राइवेट मेंबर डे आज तक वो सिंध असम्बली का में आता है कि जो मंगल होता है ईद के बाद वो प्राइवेट मेंबर डे होता है, आज भी है। ये पाकिस्तान से पहले भी था जब ये सिंध लेजिस्लेचर थी। तो यही GM सैयद बाद में उसका इख्तलाफ हुए थे शहीद अला बख्श से और उससे, और वो चला गया था छोड़ के, मुस्लिम लीग उसने छोड़ी और बाद में जाके उसने पहले तो सादात इत्तेहाद और दूसरे सिंध मुत्तहदा मवाज़ और इस तरह के अलाइंस बनाए थे, और बाद में उसने एक सिंध तहरीक के नाम से बनाई थी और फिर उसने एक नारा लगाया था सिंधु देश का। तो वही बंदा जो सबसे ज़्यादा एक्टिव था सिंध में और पाकिस्तान में, वही बंदा इसी असम्बली के अंदर पाकिस्तान के अंदर फिर वो कैदी हो गया। फिर वो कहते हैं कि मजमूई तो नेल्सन मंडेला से भी ज़्यादा उसने GM सैयद ने जो है पाकिस्तान में कैद काटा था, मगर उसका जेल कम था, नज़रबंदी ज़्यादा थी, यानी वो सन से बाहर नहीं निकल सकता था। तो यही असम्बली, यही करारदाद जिसने तकसीम हिंद के लिए बुनियाद रखी थी, उस करारदाद वाला जो बंदा था साईं GM सैयद, वही पाकिस्तान में सबसे ज़्यादा जो गद्दारी के इल्ज़ाम लगे थे वो उसके ऊपर लगे थे। पाकिस्तान के लिए साईं GM सैयद की शख्सियत एक कलीदी हैसियत रखती है, क्योंकि GM सैयद वो शख्स था जो न सिर्फ यहाँ पर रेजोल्यूशन पास करने में पेश था, बल्कि उनको एक एज़ाज़ ये भी हासिल है कि उनका जो घर है हैदर मंजिल, ये पाकिस्तान का जो रेजोल्यूशन था उसकी ड्राफ्टिंग जो है वो हैदर मंजिल पे हुई थी। और उस वक्त जो अहम जो रहनुमा थे तहरीक पाकिस्तान के, उनकी जो अहम मीटिंग्स होती थी लेजिस्लेशन के हवाले से, जो तजावीज़ एक दूसरे से वो शेयर करते थे, वो हैदर मंजिल पे होती थी। तो इस हवाले से सिंध असम्बली में न सिर्फ GM सैयद करारदाद पेश करने में पेश थे, बल्कि सिंध असम्बली में डिप्टी स्पीकर उनका पोता भी सैयद जलाल महमूद शाह जो है वो भी यहाँ रहा है। तो इस हाउस से GM सैयद के ख़ानदान की एक ख़ास उनकी एक उनसियत भी रही है और एक ताल्लुक़ भी रहा है। तो साईं GM सैयद की काफ़ी चीज़ें, ख़ास तौर पे रेजोल्यूशन तो आपने देखा होगा, जैसे ही आप पुरानी बिल्डिंग में एंटर होंगे तो उसको अच्छे तरीके से लिखवा के और सामने सामने लगाया भी गया है, ताकि जो कानून के तालिब इल्म हैं या विज़िट करने वाली शख्सियात हैं, उनका ताल्लुक़ चाहे पाकिस्तान से हो, बाहर से हो, या मुख्तलिफ़ यूनिवर्सिटीज़ के जो तलबा आते हैं, तो वो उस चीज़ को, उस अहदनामे को पढ़ते हैं। और अगर सिंध असम्बली ये करारदाद पास नहीं करती
سندھ اسمبلی اگر اس ریزولیشن کو پاس نہیں کرتی تو آج شاید پاکستان کا قیام بھی ممکن نہیں تھا، کیونکہ سندھ اسمبلی کو یہ واحد اسمبلی ہے جس کو یہ اعزاز حاصل ہے کہ اس نے پاکستان کے قیام کی قرارداد پاس کی، نہ صرف پاس کی بلکہ اس کی حفاظت بھی کی ہے. اور آج بھی سندھ اسمبلی کی جو لائبریری ہے اس میں نہ صرف اس قرارداد کے حوالے سے جو اہم فائلیں ہیں، سگنیچرز ہیں، اس دور سے لے کر اب تک جو شخصیات سندھ کی حکومت میں رہی ہیں، تعلیم سے وابستہ رہی ہیں یا سندھ اسمبلی سے ان کا کوئی تعلق رہا ہے، تو ان سب کی یہاں پہ چیزیں موجود ہیں. اور جو شخص چاہے وہ لائبریری میں ان قیمتی چیزوں کا کسی بھی وقت جا کے معائنہ بھی کر سکتا ہے، دیکھ بھی سکتا ہے اور اس سے مستفید بھی ہو ہمارا سکتا ہے. تاریخ کا بڑا جبر ہے اور ستم ہے کہ ہم ہمیشہ بدقسمتی رہی ہے کہ ہم نے اپنے قومی ہیروز کو، یا جن لوگوں نے پاکستان کے لیے، جن لوگوں نے اپنے ملک کے لیے، وطن کے لیے، قوموں کے لیے جدوجہد کی، ان کو کسی نہ کسی منفی رنگ کے ساتھ جوڑ دیا جاتا ہے. محترم سائنس جی ایم سید کی حوالے سے صرف ان کا ایک جو کانسیپٹ ہے جس کو سندھ دیش کے نام سے، جس کو ایکسپلائٹ کر کے ایک نئی نسل کے کو جو ہے ان کے بارے میں، ان کی شخصیت کے بارے میں، ان کی جدوجہد اور کردار کے بارے میں ان کا تاثر ابھارا جاتا ہے. لیکن سائنس جی ایم سید کی جدوجہد صرف اس پاکستان کے قیام کے حوالے سے ہی نہیں. بانی پاکستان قائد اعظم محمد علی جناح جب آل انڈیا مسلم لیگ تشکیل پائی، جو قیام پاکستان سے قبل سائنس جی ایم سید سیاست میں تھے، نہ صرف سائنس جی ایم سید نے اس پاکستانی سیاست میں ہمیشہ سے، جو ملک کی سیاست میں انہوں نے صرف ایک مثبت رول ادا کیا، بلکہ انہوں نے اپنی جو ان کے خیالات تھے، گو کہ مسلم لیگ کے ساتھ اور نہیں تھے، لیکن پاکستان کی محبت میں اور قائد اعظم محمد علی جناح کے اصول پرستی کے فلسفے کو اپناتے ہوئے انہوں نے قائد اعظم محمد علی جناح کا ساتھ دیا. سائنس جی ایم سید اس وقت بھی سندھ اسمبلی کے رکن تھے جب پاکستان کے قیام کی قرارداد منظور کی جا رہی تھی. اور تمام یہ قریباً ہماری جو 1938 اور 35 کا عشرہ ہے، میں غالباً اس اگر تاریخ سے وہ نہ ہوں، لیکن 47 سے پہلے قیام پاکستان سے قبل سائنس جی ایم سید نے قیام پاکستان کے لیے جو جدوجہد شروع کی گئی تھی اور جو تاریخی سندھ اسمبلی میں قرارداد پیش کی گئی تھی اس کے بارے میں، اور سائنس جی ایم سید نے پھر دوسرا ایک سائنس جی ایم سید کے حوالے سے ان کی شخصیت کو، ان کی فکر کو، ان کی جدوجہد کو ایک کمیونٹی اور ایک قوم کے ساتھ جوڑ دیا جاتا ہے. جبکہ سائنس جی ایم سید نے خاص طور پہ بالخصوص سندھ میں ایک جدید سندھ کی جو ہے وہ جدید سندھ کی، جدید صوفیزم کی اور جدید سندھی قوم کی ایک بنیاد رکھی تھی. اور ان کے جو شعور، جو ان کی جدوجہد تھی صرف سندھی قوم کے لیے نہیں تھی. ان کے افکار اور خیالات اور ان کی جو سیاسی جدوجہد تھی، وہ ان کو اب ایک سندھ دیش کے نام کے ساتھ اس وقت کے معروضی حالات کو بھی دیکھنا پڑے گا کہ سائنس جی ایم سید نے یہ نعرہ کیوں لگایا تھا اور کیا اس کے وجوہات تھے. لیکن ان کی جو پوری کی پوری ساری زندگی ان کی جدوجہد تھی پاکستان کے ساتھ تھی، اور وہ بھی پاکستان کے کبھی بھی مخالف نہیں رہے. یہ ایک ان کے بارے میں جو کبھی بھی منفی تاثر دیا جاتا ہے، پاکستان کے مخالف نہ سائنس جی ایم سید نہ ان کے کوئی پیروکار کبھی رہے. ہاں، ان کے اس طریقے، ان کے بات کہنے کا ایک طریقہ کار مختلف تھا. تو سائنس جی ایم سید کی اس جدوجہد کو، یا ان کے کردار کو، ان کے افکار کو، ان کے خیالات کو، میری سب دوستوں سے سب سے پہلے تو یہ گزارش ہوگی، کسی ایک کمیونٹی کے ساتھ نہیں جوڑا جائے، کسی ایک واقعی اسپیسیفک صورتحال کے ساتھ نہ جوڑا جائے. لیڈرز جو ہیں وہ صدیوں میں پیدا ہوتے ہیں، اور سائنس جی ایم سید کی جو ہے وہ قائدانہ صلاحیتیں تھیں. یقیناً وہ جو ہے وہ ہمارے لیے قابل تقلید ضرور ہے. ان کی ضرور انسان ہے، بشری تقاضوں کے تحت کوئی ممکنہ طور پر خامی ہو گئی ہو، لیکن لیڈرز جو ہے اس وقت کے حالات کے مطابق فیصلہ کرتے ہیں اور ان کے سامنے قوموں کی ضرورتیں ہوتی ہیں. تو جو سائنس جی ایم سید نے کچھ فیصلے کیے، بیشتر جو ہے وہ سندھ کے اور مفاد میں تھے اور پاکستان کے مفاد میں، اور ہمیشہ وہ پاکستان کے ساتھ رہے. ایک چیز صرف واضح کر دیں، ہمیں پڑھایا جاتا ہے کہ پاکستان کی قرارداد جو ہے وہ لاہور میں منظور ہوئی تھی. اس سے پہلے سندھ اسمبلی نے یہ قرارداد منظور کی تھی. یہ تھوڑی وضاحت ہو جائے. دیکھیے جو اس کا ایک دونوں الگ الگ پس منظر کے ساتھ ہیں. آل انڈیا مسلم لیگ کا جو لاہور میں مینار پاکستان پر تاریخی اجتماع ہوا تھا، وہ آل انڈیا مسلم لیگ کا تھا. اور آل انڈیا مسلم لیگ کی جو قائد اعظم محمد علی جناح سے پہلے جو دو قومی نظریے کی تھیوری تھی، اس کے تحت بطور ایک جماعت جو ہے انہوں نے اس بات کا اعلان کیا تھا کہ ہم ایک دو قومی نظریے کی بنیاد پر ایک نئے ملکی اور ریاست کی بنیاد رکھیں گے اور رکھنا چاہتے ہیں، اور اس کے لیے جدوجہد کریں گے. اسی آل انڈیا مسلم لیگ کی اس جدوجہد اور تحریک کو اور قرارداد کو
पाकिस्तान में अगर सबसे उस वक्त के यानी जब हम मुंबई रियासत से अलग हो चुका था ये सिंध, लेकिन उस वक्त भी जितने हमारे ये निसार खोड़ो साहब के बड़े थे, साईं जी.एम. सैयद थे, नबील गबोल के बड़े थे, ये सब लोग वो लोग जिन्होंने क़याम पाकिस्तान के लिए जद्दोजहद की, उस वक्त जो तारीख़ी सिंध असम्बली जो कि एक रियासती असम्बली के तौर पर थी, फिर ऑल इंडिया मुस्लिम लीग की उसी करारदाद का तसलसल है कि सिंध असम्बली ने वो करारदाद पास की और जो कि आइनी और कानूनी तकादा था, और फिर हमने जो है इस तरह से जो है एक वो अलग वतन की एक बुनियाद रखी जब अंग्रेज़ ने तमाम जो उस वक्त पाकिस्तान से मुंसलिक रियासतें थीं या सूबे थे और इलाके थे, उन लोगों की असम्बली और वहाँ की सियासी जमातों को ये जो उस वक्त का जो तरीक़ाकार होगा उसके मुताबिक सिंध असम्बली ने फिर ये करारदाद पास की, और सिंध वाहिद सूबा है जिसने क़याम पाकिस्तान के हक़ में करारदाद पास की थी। अगर मैं गलत ना हूँ तो जहाँ तक याद पड़ता है पंजाब में उस वक्त भी पंजाब मौजूद था, और हमारा जो भारतीय पंजाब और मौजूदा पाकिस्तान का पंजाब वो गालिबन एक ही थे, उधर से ये करारदाद शायद नहीं आई थी। सिंध वाहिद सूबा है जिसने ये करारदाद पाकिस्तान के हक़ में पास की थी, और सिंध असम्बली की करारदाद जो पाकिस्तान के हक़ में पास हुई थी वो आज भी रिकॉर्ड पर मौजूद है, सिवाय 2 अशख़ास के। बाकी तमाम के तमाम उस वक्त की जो सिंध लेजिस्लेटिव असम्बली थी उसके तमाम अरकान ने करारदाद पास की थी, और उसमें हमारे मौजूदा सियासी ख़ानदानों की बड़ी शख्सियत और उस वक्त की अहद साज शख्सियात भी सब उसकी हिमायत में थीं।